पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 के साथ UK 44 के नाज़रीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूँ हुदा शाह। मैं हूँ ज़शान बशीर। यूट्यूब पर बराह रास्त देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए youtube.com/24newshd। हेडलाइंस आप जान चुके, खबरों की तफसीलात की जानिब बढ़ते हैं और सबसे पहले आपको बताएं कि जस्टिस काजी फायज ईसा की अहलिया जायदादों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट को वजाहत देने के लिए तैयार हो गई हैं। दौरान समाअत जस्टिस काजी फायज ईसा खुद रोस्ट्रम पर आ गए। कहा, लंदन की जायदाद नहीं छुपाई, जज बनने का अहल नहीं तो आज ही घर भेज दिया जाए। मुनीर ए मलिक ने मामला FBR को भिजवाने की मुखालिफत कर दी। जस्टिस उमरता बंदयाल की सरबराही में 10 रुकनी फुल कोर्ट ने जस्टिस काजी फायज ईसा केस पर समाअत की। जस्टिस काजी फायज ईसा खुद रोस्ट्रम पर आ गए और कहा कि अहलिया वीडियो लिंक के जरिए मौकिफ पेश करना चाहती हैं। अहलिया कहती हैं वो अदालत को वजाहत देंगी, FBR को कुछ नहीं बताएंगी। अकाउंट बताने पर हुकूमत नया रेफरेंस न बना दे। जस्टिस काजी फायज ईसा ने कहा कि अहलिया के मौकिफ के बावजूद अपनी दरखास्त पर मुकदमा लड़ूंगा। हुकूमती वकील ने कहा था कि FBR वाले जज साहब से डरते हैं। हुकूमती वकील बैरिस्टर फरूक नसीम ने कहा, जज साहब से कोई दुश्मनी नहीं, अगर मुनासिब जवाब देते हैं तो मामला खत्म हो जाएगा। जस्टिस उमरता बंदयाल ने रिमार्क्स दिए, हर जज काबिल एहतसाब है, अदलिया की साख को एक जज के बायस मुतासिर नहीं होने देंगे। फरूक नसीम ने जस्टिस काजी फायज ईसा की जायदादों का मामला FBR को भिजवाने पर रजामंदी जाहिर की। फरूक नसीम ने अदालत को बताया कि वजीर आजम ने कहा है कि लंदन में उनकी एक प्रॉपर्टी भी निकले तो जब्त कर लें। जस्टिस मकबूल बाकर ने कहा कि एग्जीक्यूटिव को शुतर बेमहार की तरह नहीं छोड़ सकते, ये मसला अदालत की आजादी का है। इंतजामिया की जानिब से अदलिया में मुदाखलत होती रही है, अगर हम लिखने पर आए तो संगीन चीजें लिखेंगे। जस्टिस मकबूल बाकर ने मजीद कहा, इस मुकदमे में हमारी कुर्बानी हो भी जाती है तो कोई बात नहीं, हम किसी शख्स या इदारे के खिलाफ नहीं। जस्टिस काजी फायज ईसा के वकील मुनीर मलिक ने कहा, अदालत मेरिट पर मुकदमे का फैसला करे। उनके मुवक्किल ने मामला FBR को भेजने पर रजामंदी जाहिर नहीं की। अमानत किशकोरी, 24 न्यूज, इस्लामाबाद। BNP मेंगल ने हुकूमत से इत्तेहाद तोड़ने का ऐलान कर दिया। मरियम औरंगजेब का कहना है कि BNP मेंगल की अलहदगी वजीर आजम पर अदम एतमाद है। तज्जियाकारों का कहना है कि इमरान खान दोबारा एतमाद का वोट लें, PTI हुकूमत का कायम रहना मुश्किल हो रहा है। बाकायदा बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की सेंट्रल कमेटी के फैसले की तवज्जो से PTI से मैं अपनी पार्टी के इत्तेहाद के खात्मे का बाकायदा ऐलान करता हूँ। तर्जुमान नून लीग मरियम औरंगजेब ने कहा, BNP मेंगल की अलहदगी वजीर आजम पर अदम एतमाद है। जब हुक्मरान की ये एटीट्यूड हो तो फिर इसी तरह की जो बद एतमादी होती है, अदम एतमादी होती है, वो पाकिस्तान की अवाम और एलाइज जो आप जिसका इजहार कर रहे हैं, मैं समझती हूँ ये बिल्कुल इजहार जो अदम एतमाद का है वो इनकी इस वक्त नालायकी है। सीनियर तज्जियाकार हामिद मीर का कहना है, इमरान खान साहब को एक बार फिर ऐवान से एतमाद का वोट लेना चाहिए। ये हुकूमत तो अख्तर मेंगल के 4 वोटों पे खड़ी है और अख्तर मेंगल के अगर 4 वोट हुकूमत के साथ नहीं है तो फिर ये जो हुकूमत है वो लड़खड़ा नहीं रही, बल्कि अमली तौर पे जो है वो हुकूमत खत्म हो चुकी है और अब इमरान खान साहब को फौरी तौर पर ईवान से एतमाद का वोट लेना चाहिए। सीनियर तज्जियाकार सलीम बुखारी ने कहा, BNP मेंगल की अलहदगी से PTI को हुकूमत कायम रखने के लिए खौफनाक सूरत हाल का सामना है। कुछ और लोगों को अपने साथ मिला के मेरे ख्याल से प्राइम मिनिस्टर से ये मुतालबा कर सकती है नेशनल असेंबली में कि वो यानी एतमाद का वोट लें। अपने इत्तेहादियों को अपने साथ रखने के लिए जो इक़दाम जरूरी हैं वो अगर ना उठाए गए तो सूरत हाल बहुत तेज रफ्तारी के साथ उनके हक से निकल जाएगी। सीनियर तज्जियाकार आरिफ निजामी ने कहा, सरदार अख्तर मेंगल का हुकूमत से अलहदगी का ऐलान मुतालिबात पूरे न होने का शख्साना है। रावलपिंडी में आर्मी चीफ की जेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। DGI SPR के मुताबिक शुरका ने इस अज़्म का इजहार किया कि भारतीय मज़मूम अज़ाइम और मंसूबे नाकाम बनाएंगे। कश्मीर में बेगुनाह शहरियों को निशाना बनाने और दहशतगर्द तंजीमों की खुली हिमायत को बेनकाब भी किया जाएगा। मगरबी सरहद के साथ जारी अफगान अमन अमल के बतदरीज मुस्बत असरात पर इत्मीनान का इजहार भी किया गया। शुरका को कौमी और इलाकाई सलामती की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। मुल्क भर में तशद्दुद के वाक़यात में कमी पर भी इजहार इत्मीनान किया गया। रावलपिंडी में आर्मी चीफ की जेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। DGI SPR का कहना है कि शुरका ने इस आज़म का इजहार किया कि भारतीय मज़मूम अज़ाइम और मंसूबे नाकाम बनाए जाएंगे, जबकि कश्मीर में बेगुनाह शहरियों को निशाना बनाने और दहशतगर्द तंजीमों की खुली हिमायत को भी बेनकाब करेंगे। चीनी फौज के हाथों 20 भारतीय फौजियों की हलाकत पर राहुल गांधी मोदी हुकूमत पर बरस पड़े। कहा कि भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी कहां छुपे बैठे हैं, बहुत हो गया, अब मोदी सरकार को कौम को जवाब देना होगा। चीन ने हमारी जमीन पर कब्जा करने की हिम्मत कैसे की?
2 दिन पहले हिंदुस्तान के 20 सैनिक शहीद हुए, उनको उनके परिवारों से छीना गया। चाइना ने हिंदुस्तान की जमीन छीनी है, हमारी जमीन हड़पी है। प्रधानमंत्री जी, आप चुप क्यों हैं? आप कहां छुप गए हैं? आप बाहर आइए। पूरा देश, हम सब आपके साथ खड़े हैं, एक साथ खड़ा हुआ है आपके साथ देश। बाहर आइए, देश को सच्चाई बताइए, डरिए मत। वेलकम बैक। सिंध हुकूमत बाजी ले गई, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह में इजाफे का ऐलान कर दिया गया। ग्रेड 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाह में 10% और ग्रेड 17 से ऊपर 5% तनख्वाह में इजाफा होगा। वज़ीर आला सिंध ने 12 खरब 41 अरब रुपए का बजट पेश कर दिया। टिड्डी दल और कोरोना के खात्मे के लिए बड़े पैकेज मुख्तस किए गए हैं। मुराद अली शाह की बजट तकरीर के दौरान अपोजिशन सिर्फ शोर शराबा करती रही। I'll give you the breakdown of this. Next slide, please. So, from this, our current revenue expenditure is expected to 968,991,389,600. Our current capital expenditure is pitched at 39,191,023,100, and our development expenditure is pitched at rupees 232,943,256,000 rupees. इस वक्त हमने कानून पास किया है कि आप किसी को निकाल नहीं सकते, और इस वजह से मैं ये ऐवान को बताना चाहता हूँ कि काबीना की मंजूरी के बाद ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाह 10% बढ़ाई गई है और ग्रेड 17 से 22 की 5% बढ़ाई गई है। लाड़काना में वजीर आजम इमरान खान की 135 इकसाम के खानों से तवाज़ु की गई। तैयार किए जाने वाले खानों में हिरन सालम, भुने तीतर, मुर्गाबी, मछली रोस्ट, सालम बकरे, मटन, कोफ्ते, बिरयानी, सज्जी, चिकन पकोड़े और सिंध की रवायती डिशेस समेत मीठे की मुख्तलिफ डिशेस शामिल थीं। लाड़काना पहुंचे वज़ीर आज़म इमरान खान, जहां पर उनकी तवाज़ु 135 अक़साम के मुख्तलिफ खानों से की गई। तैयार किए जाने वाले खानों में हिरन सालम, भुने तीतर, मुर्गाबी, मछली शामिल थी। इसके अलावा सालम बकरे, मटन, कोफ्ते, बिरयानी, सज्जी, चिकन पकोड़े, इसके अलावा सिंध की रिवायती डिशों समेत मीठे की भी मुख्तलिफ डिशेस शामिल थीं। जबकि वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरा लाड़काना के मौके पर सादगी के दावे हवा में उड़ा दिए गए। वज़ीर आज़म हेलीकॉप्टर पर लाड़काना पहुंचे। उसके बाद 37 गाड़ियों के शाहाना प्रोटोकॉल के साथ तकरीब में शिरकत की। वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरे लाड़काना के मौके पर सादगी के दावे हवा में उड़ा दिए गए। वज़ीर आज़म हेलीकॉप्टर पर लाड़काना पहुंचे, फिर 37 गाड़ियों के शाहाना प्रोटोकॉल के साथ तकरीब में शिरकत की। VIP प्रोटोकॉल ना लेने के दावे एक बार फिर से दावे ही साबित हुए हैं। लाड़काना पहुंचे वज़ीर आज़म, वो भी हेलीकॉप्टर पर, और उसके बाद 37 गाड़ियों के काफिले में यहां से रवाना हुए। शाही प्रोटोकॉल वज़ीर आज़म इमरान खान को यहां पर दिया गया। ये वही लोग हैं जो कि इक़्तिदार में आने से पहले कहा करते थे कि VIP प्रोटोकॉल का खात्मा करेंगे। फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन ने CSS 2019 के नताइज का ऐलान कर दिया। 14,521 उम्मीदवारों ने इम्तिहान में हिस्सा लिया। 365 उम्मीदवार कामयाब करार पाए। कामयाबी का तनासुब 2.51% रहा। मुकाबले का इम्तिहान पास करने वालों में 214 मर्द और 151 खवातीन शामिल हैं। पहली पोजीशन राना हैदर ताहिर, दूसरी मोहम्मद दाऊद सलीमी और तीसरी पोजीशन उज़ैर अली खान ने हासिल की। बलूचिस्तान के ज़िला पंजकोर की होनहार बेटी नीलम अली ने तारीख रकम कर दी। मुकाबले के इम्तिहान में नीलम अली ने 18वीं पोजीशन हासिल की है। 132 मर्दों समेत 214 उम्मीदवारों की ग्रेड 17 में मुख्तलिफ सर्विसेज ग्रुप्स में तैनाती की सिफारिश की गई है, जबकि टॉप करने वाले 14 उम्मीदवारों ने पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस का इंतखाब किया है। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की ज़ेर सदारत नैब हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद में होने वाले इजलास में इंसदाद कोरोना के हवाले से इक़दामात का जायज़ा लिया गया। आपको अपडेट कर रहे हैं। नैब इलामिया के मुताबिक इजलास में नैब दफातर के औकात सुबह 9 से 3 बजे करने का फैसला कर लिया गया है। तमाम रीजनल ब्यूरोज के DGs को हिदायत की गई है कि अपने स्टाफ की हाजिरी 50% तक कम करें।
اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ خواتین آفیسرز کو پہلے ہی گھر پر بیٹھ کے اپنا کام کرنے کی اجازت ہے۔ چیئرمین نیب کی ہدایات پر تمام ریجنل بیوروز میں سائلین کے داخلے پر مکمل پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ اجلاس میں نیب پروسیکیوشن ٹیم کو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں تمام حفاظتی اقدامات کے ساتھ کیسز لڑنے کی ہدایات جاری کی گئیں۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ نیب آفیسرز کو ملنے والی سرکاری ٹرانسپورٹ اور بائیو میٹرک حاضری تاحکم ثانی بند کر دی جائے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت ویڈیو لنک پر پنجاب اسمبلی بزنس ایڈوائزری کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں طے کیا گیا کہ رواں اسمبلی اجلاس میں زراعت، خوراک، تعلیم، صحت، لوکل گورنمنٹ اور امن و امان کے محکموں پر کٹ موشن پیش کیے جائیں گے۔ اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ اسمبلی اجلاس SOPs کے تحت چلایا جائے گا۔ اپوزیشن لیڈر اور پارلیمانی لیڈرز کو اسپیکر کی اجازت سے زیادہ وقت دیا جائے گا۔ اس موقع پر اپوزیشن نے اسپیکر چودھری پرویز الہی کو اسمبلی اجلاس بلانے اور بجٹ اجلاس احسن طریقے سے چلانے کی کاوشوں کو سراہا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے معروف شاعر، ادیب، اداکار اور میزبان طارق عزیز کے انتقال پر اظہار افسوس کیا ہے۔ آرمی چیف کا کہنا ہے کہ طارق عزیز کی پاکستان کے لیے خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ طارق عزیز کے درجات بلند کرے اور ان کے اہل خانہ کو صبر عطا فرمائے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے معروف شاعر، ادیب، اداکار اور میزبان طارق عزیز کے انتقال پر اظہار افسوس کیا ہے۔ آرمی چیف نے کہا کہ طارق عزیز کی پاکستان کے لیے خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ کراچی سے خبر ہے، جہاں میٹھا در کے علاقے میں مخدوش عمارت سے ملبہ گرنے لگا ہے۔ اطلاع پر پولیس کی نفری پہنچ گئی اور عمارت کو خالی کرانا شروع کر دیا گیا ہے۔ کراچی کے علاقے میٹھا در میں مخدوش عمارت سے ملبہ گرنے لگا ہے اور اطلاع پر پولیس کی نفری پہنچ گئی ہے اور عمارت کو خالی کرانا بھی شروع کر دیا گیا ہے۔ یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، کراچی سے آپ کو خبر دے رہے ہیں۔ علاقہ ہے میٹھا در، جہاں پہ مخدوش عمارت سے ملبہ گرنے لگا ہے۔ ویلکم بیک۔ سندھ حکومت بازی لے گئی، سرکاری ملازمین کی تنخواہ میں اضافے کا اعلان کر دیا گیا۔ گریڈ 16 تک کے ملازمین کی تنخواہ میں 10% اور گریڈ 17 سے اوپر 5% تنخواہ میں اضافہ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے 12 خرب 41 ارب روپے کا بجٹ پیش کر دیا۔ ٹڈی دل اور کورونا کے خاتمے کے لیے بڑے پیکج مختص کیے گئے ہیں۔ مراد علی شاہ کی بجٹ تقریر کے دوران اپوزیشن صرف شور شرابہ کرتی رہی۔ I'll give you the breakdown of this. Next slide, please. So, from this, our current revenue expenditure is expected to 968,991,389,600. Our current capital expenditure is pitched at 39,191,023,100, and our development expenditure is pitched at rupees 232,943,256,000 rupees. اس وقت ہم نے قانون پاس کیا ہے کہ آپ کسی کو نکال نہیں سکتے، اور اس وجہ سے میں یہ ایوان کو بتانا چاہتا ہوں کہ کابینہ کی منظوری کے بعد گریڈ 1 سے 16 تک کے ملازمین کی تنخواہ 10% بڑھائی گئی ہے اور گریڈ 17 سے 22 کی 5% بڑھائی گئی ہے۔ لاڑکانہ میں وزیر اعظم عمران خان کی 135 اقسام کے کھانوں سے تواضع کی گئی۔ تیار کیے جانے والے کھانوں میں ہرن سالم، بھنے تیتر، مرغابی، مچھلی روسٹ، سالم بکرے، مٹن، کوفتے، بریانی، سجی، چکن پکوڑے اور سندھ کی روایتی ڈشز سمیت میٹھے کی مختلف ڈشز شامل تھیں۔ لاڑکانہ پہنچے وزیر اعظم عمران خان، جہاں پر ان کی تواضع 135 اقسام کے مختلف کھانوں سے کی گئی۔ تیار کیے جانے والے کھانوں میں ہرن سالم، بھنے تیتر، مرغابی، مچھلی شامل تھی۔ اس کے علاوہ سالم بکرے، مٹن، کوفتے، بریانی، سجی، چکن پکوڑے، اس کے علاوہ سندھ کی روایتی ڈشوں سمیت میٹھے کی بھی مختلف ڈشز شامل تھیں۔
جبکہ وزیراعظم عمران خان کے دورہ لاڑکانہ کے موقع پر سادگی کے دعوے ہوا میں اڑا دیے گئے۔ وزیراعظم ہیلی کاپٹر پر لاڑکانہ پہنچے۔ اس کے بعد 37 گاڑیوں کے شاہانہ پروٹوکول کے ساتھ تقریب میں شرکت کی۔ وزیراعظم عمران خان کے دورہ لاڑکانہ کے موقع پر سادگی کے دعوے ہوا میں اڑا دیے گئے۔ وزیراعظم ہیلی کاپٹر پر لاڑکانہ پہنچے، پھر 37 گاڑیوں کے شاہانہ پروٹوکول کے ساتھ تقریب میں شرکت کی۔ وی آئی پی پروٹوکول نہ لینے کے دعوے ایک بار پھر سے دعوے ہی ثابت ہوئے ہیں۔ لاڑکانہ پہنچے وزیراعظم، وہ بھی ہیلی کاپٹر پر، اور اس کے بعد 37 گاڑیوں کے قافلے میں یہاں سے روانہ ہوئے۔ شاہی پروٹوکول وزیراعظم عمران خان کو یہاں پر دیا گیا۔ یہ وہی لوگ ہیں جو کہ اقتدار میں آنے سے پہلے کہا کرتے تھے کہ وی آئی پی پروٹوکول کا خاتمہ کریں گے۔ فیڈرل پبلک سروس کمیشن نے سی ایس ایس 2019 کے نتائج کا اعلان کر دیا۔ 14,521 امیدواروں نے امتحان میں حصہ لیا۔ 365 امیدوار کامیاب قرار پائے۔ کامیابی کا تناسب 2.51% رہا۔ مقابلے کا امتحان پاس کرنے والوں میں 214 مرد اور 151 خواتین شامل ہیں۔ پہلی پوزیشن رانا حیدر طاہر، دوسری محمد داؤد سلیمی اور تیسری پوزیشن عزیر علی خان نے حاصل کی۔ بلوچستان کے ضلع پنجکور کی ہونہار بیٹی نیلم علی نے تاریخ رقم کر دی۔ مقابلے کے امتحان میں نیلم علی نے 18ویں پوزیشن حاصل کی ہے۔ 132 مردوں سمیت 214 امیدواروں کی گریڈ 17 میں مختلف سروسز گروپس میں تعیناتی کی سفارش کی گئی ہے، جبکہ ٹاپ کرنے والے 14 امیدواروں نے پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کا انتخاب کیا ہے۔ چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کی زیر صدارت نیب ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں ہونے والے اجلاس میں انسداد کرونا کے حوالے سے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ نیب اعلامیہ کے مطابق اجلاس میں نیب دفاتر کے اوقات صبح 9 سے 3 بجے کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ تمام ریجنل بیوروز کے ڈی جیز کو ہدایت کی گئی ہے کہ اپنے سٹاف کی حاضری 50% تک کم کریں۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ خواتین آفیسرز کو پہلے ہی گھر پر بیٹھ کے اپنا کام کرنے کی اجازت ہے۔ چیئرمین نیب کی ہدایات پر تمام ریجنل بیوروز میں سائلین کے داخلے پر مکمل پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ اجلاس میں نیب پروسیکیوشن ٹیم کو ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں تمام حفاظتی اقدامات کے ساتھ کیسز لڑنے کی ہدایات جاری کی گئیں۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ نیب آفیسرز کو ملنے والی سرکاری ٹرانسپورٹ اور بائیو میٹرک حاضری تاحکم ثانی بند کر دی جائے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت ویڈیو لنک پر پنجاب اسمبلی بزنس ایڈوائزری کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں طے کیا گیا کہ رواں اسمبلی اجلاس میں زراعت، خوراک، تعلیم، صحت، لوکل گورنمنٹ اور امن و امان کے محکموں پر کٹ موشن پیش کیے جائیں گے۔ اجلاس میں فیصلہ ہوا کہ اسمبلی اجلاس ایس او پیز کے تحت چلایا جائے گا۔ اپوزیشن لیڈر اور پارلیمانی لیڈرز کو اسپیکر کی اجازت سے زیادہ وقت دیا جائے گا۔ اس موقع پر اپوزیشن نے اسپیکر چودھری پرویز الہی کو اسمبلی اجلاس بلانے اور بجٹ اجلاس احسن طریقے سے چلانے کی کاوشوں کو سراہا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے معروف شاعر، ادیب، اداکار اور میزبان طارق عزیز کے انتقال پر اظہار افسوس کیا ہے۔ آرمی چیف کا کہنا ہے کہ طارق عزیز کی پاکستان کے لیے خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ طارق عزیز کے درجات بلند کرے اور ان کے اہل خانہ کو صبر عطا فرمائے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے معروف شاعر، ادیب، اداکار اور میزبان طارق عزیز کے انتقال پر اظہار افسوس کیا ہے۔ آرمی چیف نے کہا کہ طارق عزیز کی پاکستان کے لیے خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔